बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह पाक हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की खैर फरमाए। आज मैं अभी ख़बरें सुन रहा था किसी चैनल पे, तो उसमें सिंध असम्बली में शायद कायदे इख्तिलाफ ही हैं, को अली जमशेदी साहब या इस तरह का कोई नाम था, और वो बड़े जोश व जज्बे से बोल रहे थे और मुतालबा कर रहे थे कि गोल प्लाज़ा पे जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अगर ना बनाया गया तो हम असम्बली नहीं चलने देंगे। जायज़ मुतालबा है, हुकूमत उन पे डालती है, वो हुकूमत पे डालते हैं, तो हुकूमत को जुडिशल कमीशन बना देना चाहिए। अगर हुकूमत समझती है कि हमारे हाथ साफ़ हैं और हमारा कोई कसूर भी नहीं है और हमने आग बुझाने के लिए अपनी ज़िम्मेदारियां भी पूरी की हैं, तो इतनी एक बड़ी अक्सरियत हज़ारों की तादाद में घर जो हैं वो मुतासर हुए हैं, तो जुडिशल कमीशन बनाने में हुकूमत को क्या हर्ज है। अदालतें तो पहले ही आपकी ज़ेर असर हैं, आप भी जानते हैं, कौम भी जानती है। इसके बावजूद भी आप जुडिशल कमीशन बनाने से डरते। 9 मई के मसले पे इमरान खान उस वक़्त शायद बाहर ही थे, हाँ नहीं, और उस दिन अंदर थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थे जब ये सारा वाक़या हुआ। तो उन्होंने भी जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए और देखा जाए कि हमारा कितना कसूर है और बाकियों का कितना कसूर है, और ये सारा कुछ प्लान किसने किया है और इस पर अमल किसने किया है। 26 नवंबर को जो हादसा इस्लामाबाद में हुआ, उसमें भी पीटीआई सेनेट में भी, कौमी असम्बली में भी मुतालबा कर चुकी है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। उस पर भी हुकूमत की तरफ से खामोशी है। 13 अक्टूबर सानहा मुरीद के पे भी मुतालबा हो रहा है, बल्कि तंजीमात अहले सुन्नत ने लाहौर फ्लैटीज़ में जो इजलास किया, जिसमें बहुत सारे मशाइख और कायदीन मौजूद थे, उनका भी पहला मुतालबा ये था कि जुडिशल कमीशन बना के इसकी इंक्वायरी करवाई जाए कि कौन कसूरवार है, किसने ज़्यादती की है, किसने जुल्म किया है, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। उधर खैबर पख्तूनख्वा में सुहेल अफरीदी ने कोशिश की एक कमीशन बना के उसकी इंक्वायरी करवाने की, और उसे पता नहीं अदालत के ज़रिए रोक दिया गया है, शायद क्या किया गया। तो मैं मियाँ नवाज शरीफ साहब से, मोहसिन नकवी साहब से, वज़ीर आला पंजाब से पूछता हूँ, भाई इधर आपको मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब और बाकी जितने भी बड़े बड़े हजरात आपके करीब हैं, वो उन्होंने भी सब ने मुतालबा किया। डॉक्टर राग़िब नईमी साहब भी थे और बहुत सारे उलमाए कराम जिनसे मरियम साहबा की मुलाकातें हुई, जिन लीडरों की मुलाकात मोहसिन नकवी से हुई, और बाकी भी जहाँ जहाँ जो जिससे मिला उन्होंने मुतालबा किया कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तो मियाँ साहब, आप जुडिशल कमीशन बनाने से क्यों अवॉइड कर रहे हैं? आपके हक़ में भी ये बेहतर है कि आप अपने होते हुए इंक्वायरी करवा लें। जिस दिन आप फारिग हो गए उस दिन जो इंक्वायरी होगी वो शायद फिर आप कहें कि ये जानबदारी हो रही। अपने होते होते पाकिस्तान में जो जज आप समझते हैं और जो जिन पे ज़्यादती हुई है, जिनके साथ ये हादसे हुए हैं, वो जो जिनको समझते हैं कि ये दयानतदार जज हैं, ये किसी का असर कबूल नहीं करेंगे, उन जजेस पे मुश्तमिल इंक्वायरी कमीशन बनाएं और इन तमाम वाक़यात की इंक्वायरी करवाएं, ताकि एक जो तज़ब्ज़ुब है, शकूक व शुबहात हैं, एक कहता है तुम ज़िम्मेदार हो, वो कहता है तुम ज़िम्मेदार हो, तो कौम को पता तो लगना चाहिए, ये तो कौम का हक़ है ना। ऐसा कोई इंतज़ाम करें मियाँ साहब, आपका भला इसी में है। वगरना बाद में इंक्वायरी तो होगी,
یہ اتنے بڑے بڑے کیس ہوئے ہیں، کچھ چھوٹے چھوٹے تو نہیں ہیں، جہاں بہت سارے جانیں گئی ہیں، بہت سارے لوگوں کے خلاف مقدمات قائم ہوئے ہیں، اور ان کا موقف یہ ہے کہ زیادتی بھی ہمارے ساتھ ہوئی، ظلم بھی ہم پہ ہوا، بندے بھی ہمارے مارے گئے، پکڑے بھی ہمارے گئے، الزام بھی ہمارے اوپر ہے۔ کل میں نے مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب کا موقف، جو انہوں نے تحریک لبیک کی قانونی پوزیشن کیا ہے، جو 4-5 صفحے کا انہوں نے ایک مضمون لکھا، وہ میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا تھا۔ بڑی شر و بست کے ساتھ انہوں نے تمام چیزوں پہ بحث کی ہے۔ وہ ایسے افراد جو سب کے لیے قابل قبول ہو، محسن نقوی صاحب نے بھی کہا، مفتی صاحب ہمارے بڑے محترم ہیں، پاکستان میں جب بھی کبھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے ہمیشہ کام آتے ہیں۔ ایسے افراد کچھ علماء میں سے لے لیں، کچھ ججز میں سے لے لیں، کوئی انکوائری کمیشن بنا دیں، اور یہ جتنے واقعات ہوئے ہیں ان کی غیر جانبدارانہ، منصفانہ، عدل و انصاف کے مطابق انکوائری ہو جائے، تاکہ تاریخ کا قصہ تو بن گیا ہے، ابھی تو یک طرفہ ہی ہے، لیکن اگر آپ اس کی باقاعدہ کوئی کمیشن بنا کے انکوائری کروا کے ذمہ داروں کا تعین کر دیں گے تو وہ یہ ادھم نہیں مچے گا کہ جس کا جی چاہتا ہے جس پہ چاہے الزام لگا دے۔ ایسا نہیں ہوگا اگر آپ کریں تو میں یہ جو سندھ میں مطالبہ کر رہے تھے صاحب، ان کی بھی، جو مرید کے لیے مطالبہ کر رہے تھے ان کی بھی، اور باقی بھی جتنے حادثات ہوئے ہیں ان کی بھی پرزور اس مسئلے پہ حمایت کرتا ہوں کہ انکوائری ہونی چاہیے۔ ابھی یہ گل پلازہ کی آتش زدگی میں سے کیا کیا نکل رہا ہے، اور اگر انکوائری ہو تو کیا کیا نکلے گا، کوئی تو قصوروار ہے، آخر کوئی تو ذمہ دار ہوگا نا۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے، حکومت کرنے کے لیے تیار ہیں، حکومت کا سرکاری خزانہ عللوں تللوں میں اڑانے کے لیے تیار ہیں، ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں۔ ہماری پنجاب کی سی ایم صاحبہ محترمہ وہ فرماتی ہیں کہ میں 500 بسیں فری چلاؤں گی بسنت والے دن، اوبر ہزاروں کی تعداد میں فری چلے گی، رکشے چلیں گے، موٹر سائیکلیں چلیں گی، آپ نکلیں، باہر نکلیں۔ وہ 8 فروری کے لیے کر رہی ہیں تو اب بچے کو پتہ ہے، لیکن وہ فرما رہی ہیں یہ میری طرف سے آپ کے لیے گفٹ ہے۔ تو محترمہ میرا سوال صرف اتنا ہے کہ یہ آپ اپنی جیب سے دے رہی ہیں یا سرکاری خزانے سے؟ کل جب سرکاری خزانے میں یہ بل لگیں گے ساتھ، سرکاری بل بن کے، تو ان کا حال بھی اللہ پاک مجھے معاف فرمائے، وہ ربیع الاول شریف کے پروگرام کے چراغاں کی طرح نہ ہو۔ ربیع الاول شریف کے چراغاں کے لیے 2 سال پہلے حکومت نے جو بجٹ رکھا تھا، اتنے کروڑ روپیہ لگے گا، وہ سارا مل جل کے غائب ہی کر گئے، اور جہاں جہاں لائٹیں بھی نہیں لگی، چراغاں بھی نہیں کیا گیا، اس کا بھی بل ڈالا ہوا تھا، کروڑوں روپیہ غائب کر گئے۔ اسی طرح اب بسنت کے نام پہ آپ محترمہ اگر عوام کو ریلیف دینا چاہ رہی ہیں، عوام کو خوشیاں لوٹانا چاہ رہی ہیں، اور آپ کا کہنا یہ ہے کہ یہ خوشیاں صرف پتنگ بازی سے واپس آئیں گی، لوگوں کا چولہا جلانے سے، لوگوں کو گھر میں 2 وقت کا کھانا فراہم کرنے سے، بے روزگاروں کو روزگار دینے سے، بچوں کی تعلیم کا انتظام کرنے سے، مریضوں کی صحت کا، دوائیوں کو سستا کرنے سے خوشی نہیں ہوگی، ان کو پتنگیں اڑانے سے خوشی ہوگی، اور آپ ان کو گفٹ دے رہی ہیں تو پھر مہربانی کر کے اپنی جیب سے دیں۔ یہ اعلان کر دیں کہ یہ جو کچھ میں کر رہی ہوں اپنی سارا خرچ اپنی جیب سے خرچ کروں گی، سرکاری خزانے پہ کوئی بوجھ نہیں پڑے گا۔ تو میں اس جوڈیشل انکوائری کمیشن کی جو سندھ میں اسمبلی کے ممبر نے کھڑے ہو کے مطالبہ کیا، اس کی پرزور حمایت کرتا ہوں۔ اذان شروع ہوگی، باقی باتیں کل سے انشاءاللہ العزیز۔